बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे और मैं हूँ इफ्तिखार। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। नाज़रीन, अगर चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियोज़ आपको टाइमली मिलती रहें। जुनैद अकबर ने पार्टी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। सुहेल आफरीदी ने बड़ा ऐलान कर दिया है, सड़कों पर आना पड़ेगा, कंटेनर तैयार हो चुका है। नाज़रीन, दो चीज़ें, क्या ये कंटेनर इमरान खान के रिहाई के इस्तकबाल के लिए अडयाला की जानिब आएगा या ये कंटेनर इमरान खान को रिहा कराने के लिए अडयाला की जानिब आएगा? ये सवाल है। महमूद खान अचकजई बैक एंड पे क्या करें, खुद ऐलान कर दिया गया है। पार्टी के अंदर इंतशार की वजह से कौन कौन है जो कि छोड़ सकता है। कुछ खबरें हैं जो कि गर्दिश में ऐसी हैं कि जिससे इस वक्त हुकूमत कितनी कमज़ोर हो चुकी है वो भी वाज़ेह हो जाता है। अब नाज़रीन, आज जो सबसे बड़ी चीज़ है कि एक ऑडियो लीक आई है जुनैद अकबर की, जिसमें जुनैद अकबर का कहना है कि ईवान में बोलने न देने पर पार्टी से अलहदगी का ऐलान करता हूँ, स्पीकर से बात करता हूँ कि मुझे अलग करें, मैं पार्लिमानी पार्टी का हिस्सा नहीं हूँ, ये दरबारी है, मुझे बोलने नहीं देते। जुनैद अकबर ने शदीद गुफ्तगू की है। उनका कहना है कि मुझे पार्टी की जानिब से पार्लिमान के अंदर बोलने नहीं दिया जाता, ये सारे दरबारी लोग हैं। शदीद किस्म की ऑडियो है, आप ये ऑडियो मुलाजा करें। भाई जान, मेरी तो बर्दाश्त खत्म हो गई। आज के बाद मैं ना आपके पार्लिमानी कमेटी का हिस्सा हूँ, न मैं चीफ विप को मानता हूँ, न पार्लिमानी लीडर को मानता हूँ, न किसी और को मानता हूँ। ये कौन सा तरीका है यार? हम साल में, मैं पिछली रमजान के बाद उठा हूँ और जो है बजट में उठा हूँ। ये कौन सा तरीका है यार? हम रोजाना यहाँ क्या छोले खाने आते हैं? हर बात पे चंद लोगों ने रोजाना बोलना होता है यार। ये कौन सा तरीका है? चीफ विप कौन होता है कि रोजाना फैसले करे कि फला रोजाना बोलता है? कोई तरीका है? कोई इंसानियत है आप लोगों में? कोई शराफत है? हमारी शराफत को गलत समझ रहे हो यार? ये कौन सा तरीका है कि रोजाना वो बोलेंगे और हम बकवास करने हम डिस्क बजाएंगे? किसी में हिम्मत नहीं कि एक बात करे कि मोहसिन नकवी क्यों नहीं आया। किसी में हिम्मत नहीं है कि दहशतगर्दी की बात करते तो एस्टेब्लिशमेंट को कहते क्या, किसने इसको, ये सूबाई हुकूमत किसने उस पर मुसल्लत की? इस इतनी हिम्मत ही नहीं हो रोजाना शक्ल दिखानों का मजाक बनाए चल लोग रोजाना हर टॉपिक पे आप लोग बात करते। ये कौन सा तरीका है? मैं आज से पार्लियामेंट का, पार्लिमानी कमेटी का भी हिस्सा नहीं हूं और आप लोगों का हिस्सा नहीं। मैं अपनी, या मुझे आजाद पोजीशन पे दे, मैं स्पीकर से बात करूंगा और आपके साथ बैठना ही नहीं। ये कोई शराफत है? कोई समझ नहीं है आप लोगों की? मेरा ख्याल है मेरे अपने लोग नहीं चाहते किसी के कहने पे, क्योंकि यह तो दरबारी है। तो मैं थोड़ा सख्त बोलता हूं तो किसी ने कहा होगा कि ये इसलिए मेरा नाम आप लोग नहीं देते। मैं कल स्पीकर को लेटर दूंगा कि मुझे पीटीआई से अलग मुझे सीट अलॉट करे। बाहर में जाए आप लोग। सबसे पहले मैं आपके सामने रखता हूँ कि ये जो ऑडियो आई है इसके ऊपर शाहिद खटक की एक ट्वीट है। अब ये ट्वीट क्या जुनैद अकबर की ऑडियो के बाद उन्हीं को जवाब में दी गई है। शाहिद खटक का लिखना है कि कौमी असम्बली में इमरान खान साहब ने मुझे पार्लिमानी लीडर नामजद किया, लेकिन अब तक मेरा नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, तो पार्लिमान के अंदर मेरे पास कोई इख्तियार नहीं। जिस दिन इख्तियार मिला उसके बाद जवाब दे भी हूँगा। एक तो उन्होंने ये कहा है। अब उनसे एक सवाल भी किया गया, उनसे सवाल किया गया कि क्या ये बात वाकई दुरुस्त है कि आपको यानी तहरीक इंसाफ के अरकान को कौमी असम्बली में मखसूस मौज़ूआत पर बात करने की इजाज़त है, इसके अलावा आप नहीं बोल सकते। उनसे शाहिद खटक से सवाल किया गया है, जिसके जवाब में शाहिद खटक का कहना है कि मुझे खुद बजट के बाद तकरीर का मौका नहीं मिला और पहली लाइन में मौजूद लीडर्स अब तक तकरीरें कर रहे हैं। पिछले हफ्ते मैंने बैरिस्टर गौहर को कहा मेरी इजाज़त के बगैर कोई भी स्पीकर को नाम नहीं देगा, लेकिन अब तक मेरा नोटिफिकेशन नहीं हुआ और रोका हुआ है, तो इसलिए नाम चीफ वह भी देता है, मैंने कोई लिस्ट नहीं दी अब तक। बाकी मेरी तकरीर हमेशा से सेंसर ही होती है और मुझे किसी ने भी किसी भी मौजू पर बात करने से नहीं रोका, लेकिन माइक नहीं मिलता। आज मैंने आमिर डोगर को ईवान के अंदर बोला अब तक मेरी कुर्सी तब्दील नहीं हुई और ना ही कोई स्पीकर के पास गया है। अब मुझे खुद ही जाना होगा। आमिर डोगर और सैयद शाह अहद स्पीकर के पास गए, उन्होंने नोटिफिकेशन का वादा किया। अब देखते हैं कब तक होता है, क्योंकि इस असेंबली में एक दफा स्पीकर के चैम्बर गया हो, वो उस दिन जब एमएनएस को असेंबली से अगवा किया गया था। उनका कहना है कि मैं एक ही दफा स्पीकर के पास गया हूं, मेरा नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, मेरी चेयर तब्दील नहीं हुई, मुझे खुद बोलने की इजाजत नहीं है। लेकिन पार्टी के अंदर ये जो इख्तिलाफात हैं ये शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं, इससे नुकसान पार्टी को हो रहा है। क्या महमूद खान अचकजई, अब डेफिनेटली महमूद खान अचकजई इस वक्त बैक एंड पे उनकी भरपूर कोशिश है कि मुज़ाकरात के लिए मसाइल हल हो जाए, इमरान खान बाहर आ जाए या कम अज़ कम इमरान खान तक रसाई मिल जाए ताकि वाज़ेह हो जाए कि हमने करना क्या है। वो भरपूर कोशिश कर रहे हैं। उनका एक ही पॉइंट है कि इमरान खान को रिहाई मिल जानी चाहिए, इमरान खान को बाहर आ जाना चाहिए। इसके लिए वो तगो-दो कर रहे हैं। मैं अब आपके सामने रखता हूँ कि असदुल्ला खान ने खबर दी है। उनका कहना है कि महमूद खान अचकजई ने यह भी कहा कि कोई रोड बंद ना किया जाए, यानी कि 8 फरवरी के एहतजाज के ऊपर महमूद खान अचकजई ने यह कहा है कि रोड बंद ना किया जाए
تاکہ زیادہ جو ہے بات نہ بڑھے، ان کی بھرپور کوشش ہے کہ عمران خان باہر آ جائیں، اس لیے وہ کام کریں۔ لیکن اگر پارٹی کے اندر اس قدر زیادہ انتشار ہوگا تو اس انتشار شدہ یعنی منتشر ہے پارٹی، اس منتشر پارٹی کے ساتھ کیا محمود خان اچکزئی زیادہ لمبا عرصہ چل پڑیں گے، یہ خود ایک سوال ہے۔ اب ناظرین، کل میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ ایک کنٹینر تیار ہو چکا ہے، سہیل آفریدی کا کنٹینر ہے۔ کل تک آفیشیلی اس کے بارے میں کوئی خبر نہیں تھی، شاہد خٹک کا ایک بیان تھا جو کہ کل رات کی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ اب شفیع جان نے واضح کر دیا کہ کنٹینر تیار ہو چکا ہے، اس کے مقاصد کیا ہے، سڑکوں پر آنا ہوگا، کیا کرنا ہوگا۔ شفیع جان کل میر بخاری کے ساتھ ٹیلی ویژن پروگرام میں تھے، وہاں پر ان کا کہنا ہے کہ کل پشاور میں کنٹینر تیار ہو گیا ہے، وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے اس کا معائنہ بھی کر لیا ہے، ہم کسی بھی وقت اس کنٹینر پر چڑھ سکتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ ہمیں سڑکوں پر آنا ہی ہوگا، پوری پارٹی اور پاکستان کی امید سہیل آفریدی صاحب سے ہی ہے، یعنی ڈرائیونگ سیٹ پر سہیل آفریدی ہوں گے۔ سڑکوں پر آنے کے بارے میں اب یہ خود سوچا جا رہا ہے کہ ہمیں سڑکوں پر آنا ہی ہوگا، اس کے علاوہ معاملات حل نہیں ہوتے۔ بھرپور کوشش کی گئی، سہیل آفریدی نے آئینی طور پر تمام دروازے کھٹکھٹائے، اڈیالہ جیل کے باہر گیا کہ عمران خان سے ملاقات کرائی جائے، نہیں کرائی گئی۔ سپریم کورٹ گئے، اسمبلیوں میں گئے، جگہ جگہ گئے، سب کچھ کیا۔ اس کے علاوہ اسٹریٹ موومنٹ بھی جاری رکھی، احتجاج بھی ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، ہر جگہ، یہاں تک کہ وزیر اعظم سے بھی ملاقات ہو گئی ان کے کہنے کے اوپر۔ اس کے بعد جو جس طرح انہوں نے کہا ویسے کیا گیا، عملی طور پر کور کمانڈر سے ملاقات ہو گئی، اس کے بعد انہیں جو اپیکس کمیٹی کے میٹنگ کے اندر بلایا گیا وہ بھی ہو گئی، سارا کچھ ہو گیا۔ یعنی کہ سہیل آفریدی نے سب کچھ کیا، ہر جگہ پہ آئین اور قانون کے دروازے کھٹکھٹائے۔ اب وہ سمجھتے ہیں کہ کنٹینر کے اوپر چڑھنا پڑے گا۔ اب یہاں پر ناظرین دو چیزیں ہیں، کیا یہ کنٹینر جو ہے عید کے بعد، اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ رمضان کے اندر کچھ نہیں کیا جائے گا، عید کے بعد کنٹینر پر چڑھا جائے گا، کیا یہ کنٹینر عید کے بعد عمران خان کی رہائی کا استقبال کرنے اڈیالہ کی جانب آئے گا؟ چونکہ یہ کہہ دیا گیا کہ یہ جو کنٹینر یہ اسلام آباد نہیں جائے گا، بلکہ یہ کنٹینر ڈائریکٹ اڈیالہ کی جانب آئے گا۔ اب کیا اڈیالہ کے باہر آ کے اس نے عمران خان کی رہائی کا استقبال کرنا ہے، یہ سوچا جا رہا ہے، یا عمران خان کو رہا کرانے کے لیے کنٹینر پشاور سے اڈیالہ کی جانب آئے گا؟ یہ دو سوالات ہیں، ان کے جوابات ابھی مبہم ہیں۔ دونوں کے اوپر کہا جا سکتا ہے کہ ابھی 50-50 ہے، رہائی کا استقبال بھی ہو سکتا ہے اور رہائی کرانے کے لیے بھی کنٹینر چل سکتا ہے، لیکن کنٹینر تیار ہو چکا ہے۔ یہ خود ایک بہت بڑی چیز ہے کہ اس کنٹینر کے بعد جو ہے اختیار ولی کی جانب سے بھی ایک پیغام ہے، یعنی حکومت کی جانب سے ایک پیغام آیا ہے، اسلام آباد کی طرف اگر مارچ ہوگا تو پھر کسی اور بات کی حکومت سے توقع نہ رکھیں، یعنی کہ پھر ہم سے توقع نہ رکھیں۔ لیکن یہ جو بیانات ہوتے ہیں ان کی حیثیت نہیں ہوتی، یہ نہیں ہے کہ حکومت ایسا کرے گی، یہ بیانات صرف کراس بیانات ہوتے ہیں، یعنی ایک بیان آیا اس کا جواب تو اب دینا پڑتا ہے، اس کے لیے بیانات ہوتے ہیں، لیکن کہیں پر خوف ہوتا ہے کہ آپ پلیز ایسا نہ کریں، یہ دھمکی نہیں ہوتی، یہ پلیز یعنی ریکویسٹ کی جاری ہوتی ہے کہ آپ ایسا نہ کریں چونکہ ہم کمزور ہیں، یعنی یہاں سے کہا گیا کہ آپ ایسا نہ کریں، یعنی کنٹینر کا خوف اس وقت بھی گھیر چکا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، شفیع جان نے ایک بیان کل اور بھی دیا، یہ بھی میر بخاری کے پروگرام کے اندر ہے کہ 2 روز قبل مریم نواز کا بیان تھا کہ اتوار کو تو ویسی ساری مارکیٹس بند ہوتی ہیں، تو یہ کیسا شٹر ڈاؤن ہے؟ آج وہ کہتی ہے کہ سب کچھ کھلا رہا، زیرو شٹر ڈاؤن تھا۔ ان کا پہلے والا بیان ٹھیک تھا یا آج والا؟ یہ بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ میں نے کل بھی آپ کے سامنے رکھا، مریم نواز کا بیان اگر شٹر ڈاؤن ہڑتال زیرو ہوتی یا ناکام ہوئی ہوتی تو مریم نواز کی باڈی لینگویج کچھ اور ہوتی۔ مریم نواز کی جو باڈی لینگویج تھی وہ ہار کی، شکست کی باڈی لینگویج تھی، یعنی شٹر ڈاؤن جو وہ کامیاب ہوا ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ مکمل طور پر پنجاب بند نہیں ہوا، یہ بھی سچ ہے، لیکن زیادہ تر بند رہا ہے۔ اب ناظرین میں آپ کے سامنے محمود خان اچکزئی کا ایک بیان رکھتا ہوں، ہمیں شوق نہیں کہ لوگوں کا کاروبار بند کروائیں، ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان، علی وزیر، بلوچ خواتین سمیت تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے، یہ ضمیر کے قیدی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کاروبار بند نہ ہو لیکن ضمیر کے جو قیدی ہیں انہیں رہائی مل جائے، یہ ان کا بیان ہے۔ اب ناظرین حکومت کی جانب سے ابھی تک دھماکے کے اوپر کوئی خبر نہیں آ رہی۔ کل رات شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں ثانیہ ترلئی امام بارگاہ پر ایک لفظ نہیں تھا، 42 میں سے 32 منٹ پاکستان بھارت میچ اور آخری 10 منٹ بسنت کی قصیدہ گوئی پر بات کی گئی۔ تقریباً پورے میڈیا کو پچھلے 4 دن سے یہی ٹاسک ملا ہوا ہے کہ بسنت اور پاک بھارت میچ پر چیخو چلاؤ، ثانیہ ترلئی، بلوچستان اور بسنت سے اموات پر کوئی بات نہ کرو، یہ کہنا ہے صدیق جان کا۔ اب فیصل واڈا کا کہنا اعتراف ہے کہ عمران خان کی بات بکتی ہے، جو بھی عمران خان کا ذکر کرتا ہے اسے سنا جاتا ہے، وہ بکتا ہے، یعنی کہ عمران خان کی قدر و قیمت آج بھی میڈیا کے اوپر ہے۔ حکومت خود اعتراف کری ہے، طاقتور خود اعتراف کریں، یعنی فیصل واڈا اعتراف کریں تو کون اعتراف کرے؟ یقیناً جو طاقتور ہے وہ اعتراف کریں کہ عمران خان کا نام بکتا ہے، آج بھی انہیں سنا جاتا ہے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی ہے، اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔